बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, टीचर और मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम। कुरान मजीद नाज़रा निसाब का शेड्यूल जारी कर दिया गया है, क्योंकि कुरान मजीद का जो निसाब है, कुरान मजीद नाज़रा का निसाब, उसको एक अलहदा सब्जेक्ट के तौर पर स्कूल्स में नाफिजुल अमल कर दिया गया है। कुरान मजीद नाज़रा का शेड्यूल पहली जमात से पाँचवीं जमात तक नाज़रा है, यानी 1 सिपारे से लेकर 30 सिपारे तक, और इसी तरह कुरान मजीद मा तर्जमा का जो शेड्यूल है, शशम जमात से 12वीं जमात तक का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, आपको इस वीडियो की पूरी तफसीलात जो है इस वीडियो में मिलेगी कि कहाँ से पहली जमात का शेड्यूल क्या है, दूसरी का, तीसरी का, चौथी का, इसी तरह शशम का शेड्यूल क्या है, उसके कितने सिपारे पढ़ेंगे तर्जमे के साथ। ये पूरी तफसील आपको इसमें वीडियो में मिलेगी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, रेड बटन आपके बिल्कुल सामने है, उसको प्रेस करें। उसके साथ ही बेल आइकन का बटन है, जब उसको प्रेस करेंगे तो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी और आसानी से आपको मिल सकेगा। तो बिला ताखीर वीडियो की तफसील की तरफ चलते हैं। डियर ऑडियंस और मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर कुरान मजीद की तदरीस बतौर अलहदा लाजमी मजमून का शेड्यूल जारी कर दिया है, उसका निसाब जारी कर दिया है। कुरान मजीद की एक अलहदा सब्जेक्ट के तौर पर अब स्कूल्स कॉलेज में पढ़ाया जाएगा। तो आपको ये वीडियो को आखिर तक देखना है, मैं पूरी डिटेल से आपको समझाऊंगा। ये लिखा हुआ है कि वालदैन इतला जो है, वालदैन असातिज़ा तालीमी इदारों के सरबराहान और मालकान को ये इतला दी जा रही है कि हुकूमत पंजाब ने लाजमी तदरीस कुरान मजीद एक्ट 2018 के तहत सूबा के तमाम तालीमी इदारों बाशमूल सरकारी, प्राइवेट, दीनी मदारिस के सिस्टम मुस्लिम तलबा के लिए कुरान मजीद की तदरीस को लाजमी करार दिया था। मज़कूरा एक्ट में 31 मई 2021 को होने वाली तरमीम 2021 को एक्ट 1514 पाबंदी करती है कि पंजाब भर के तालीमी इदारों में पहली से 12वीं जमात तक के तमाम मुस्लिम तलबा के लिए कुरान मजीद की तदरीस अलहदा लाजमी मजमून के तौर पर होगी। पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने मज़कूरा तरमीम की रोशनी में बोर्ड के 83वें इजलास मुनक्किद में 23 जून 2021 में स्कीम ऑफ स्टडीज में नाज़रा कुरान मजीद को जमात अव्वल ता पंजम, जबकि कुरान मजीद की बातर्जमा तदरीस को जमात छठी ता 12वीं बतौर अलहदा लाजमी मजमून शामिल कर दिया है। नाजरीन, पंजाब भर के तमाम तालीमी इदारों सरकारी, प्राइवेट, दीनी मदारिस को जमात अव्वल ता पंजम के लिए ताकीद की जाती है कि तालीमी साल 2021-22 से बतौर अलहदा लाजमी मजमून नाज़रा कुरान मजीद की तदरीस का बाकायदा आगाज कर दे। ये शेड्यूल आपके सामने है, मैं आपको बता देता हूँ। क्लास अव्वल का जो शेड्यूल है, कुरानी कायदा बमाए आखिरी 4 सूरतें, यानी कि 30वें पारे की जो 4 सूरतें हैं वो पढ़ाई जाएंगी, और हफ्तावार पीरियड हैं कुरान मजीद नाज़रा के 3 पीरियड हफ्तावार उसके लाजमी होने चाहिए, और इसके जो मार्क्स मिलेंगे 50 मार्क्स मिलेंगे। इसी तरह क्लास 2 में पारा नंबर 1 और पारा नंबर 2 ये पढ़ाया जाएगा। हफ्ते में 3 पीरियड लाजमी होंगे और 50 नंबर का ये मजमून तस्वर किया गया है। सोम क्लास के लिए पारा नंबर 3 था पारा नंबर 8, इसके भी हफ्ते में 3 पीरियड लाजमी करार दिए गए हैं। 50 नंबर का ये रखा गया है मार्क्स। क्लास 4 पारा नंबर 9 था पारा नंबर 18, और हफ्ते में 4 पीरियड लाजमी रखे गए हैं। इसी तरह क्लास 5 जो है पारा नंबर 19 था पारा नंबर 30 के हफ्ते में 4 पीरियड रखे गए हैं और उसके 50 नंबर लाजमी। तो नाजरीन,
ابتدائی لائحہ عمل کے طور پر تعلیمی سال 2021-22 سے صوبہ پنجاب کے تمام تعلیمی اداروں نے قرآن مجید کی ناظرہ تدریس برائے جماعت اول تا پنجم بطور علیحدہ لازمی مضمون کا اہتمام کر دیا ہے اور کریں گے۔ تمام تعلیمی اداروں کو مطلع کیا جاتا ہے کہ مذکورہ شیڈول کے مطابق علیحدہ لازمی مضمون تدریس قرآن مجید برائے جماعت اول تک تمام ضروری اقدامات کریں۔ مزید برآں اپنے دائرہ کار میں رہتے ہوئے تدریس قرآن مجید کے عمل کو اس کے حقیقی روح کے مطابق نافذ کرنے کو یقینی بنائیں۔ وضاحت کے لیے اس بات کا ذکر کرنا ضروری ہے کہ قرآن مجید کی بات ترجمہ تدریس کے حوالے سے پنجاب کے تمام تعلیمی ادارے 6ٹھی تا 12ویں جماعت درجہ شیڈول کے مطابق من و من عمل درآمد کرنے کے پابند ہوں گے۔ پہلے شیڈول کلاس اول سے لے کر 5ویں تک، جس میں پورا قرآن مجید ناظرہ پڑھایا جائے گا۔ شیڈول میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ دوسرا شیڈول ہے شیڈول برائے ترجمہ قرآن مجید۔ کلاس ششم میں پارہ نمبر 1 اور پارہ نمبر 2 کا ترجمہ قرآن مجید کی تدریس پڑھایا جائے گا۔ اسی طرح ہفتم کلاس میں پارہ نمبر 3 اور پارہ نمبر 5 کی جو اس کا ترجمہ قرآن مجید کی تدریس کے یہ کیا جائے گا۔ ہفتم کلاس میں پارہ نمبر 6 اور پارہ نمبر 9، اسی طرح ہشتم کلاس میں پارہ نمبر 6 تا 9، نہم کلاس میں پارہ نمبر 10 تا 16، دہم کلاس میں پارہ نمبر 17 تا 23 اور 11ویں کلاس پارہ نمبر 24 تا 30 تک یہ ان کو بمائے ترجمہ اور تفسیر وغیرہ اس کی کرائی جائے گی۔ پنجاب کریکولم ٹیکسٹ بک بورڈ نے 6ٹھی سے 12ویں جماعت کے لیے قرآن مجید با ترجمہ تدریس بطور علیحدہ لازمی مضمون متعارف کرانے کے لیے اقدامات کا آغاز کر دیا ہے۔ اس مقصد کے لیے طریقہ کار کا طے ہوتے ہی والدین، اساتذہ، اسکول، کالج، دکان اور مالکان جو ہے سربراہان کو اطلاع کر دی گئی ہے۔ تو یہ نصاب بنا دیا گیا ہے پنجاب بک کریکولم ٹیکسٹ بک بورڈ کی طرف سے، اور یہ تعلیمی اداروں میں امپلیمنٹ بھی کیا جا رہا ہے۔ سختی سے اس پر ٹیمیں بھی چھاپے مار رہی ہیں اور انشاءاللہ یہ لازمی اس پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ تو ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے اس کو پریس کریں، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو پریس کریں گے تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی اور آسانی سے مل سکے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔